आते और कहते कभी किसी वजह से हजरत तशरीफ रखने जा रहे, सब लोग आ जाइए, बाहर में भी जो लोग हैं आ जाइए। हजरत ने 2:30 बजे का टाइम दिया, 2 बजे नहीं वाला है, 2 तो मेरी तकलीफ शुरू भी नहीं होती, आधा घंटा में मैं बोलूँगा, मतलब जो भी बोलो सुन लीजिए। पहले सब लोग जल्दी जल्दी आए, जितने बाहर में लोग हैं जो चाय पी लिए आ जाइए, करीब बैठ जाइए 10 मिनट। ये सब जो है दुआ की कबूलियत का वक्त है, वक्त बहुत अच्छा है। रात का ये हिस्सा है जिसमें दुआ खास कबूल होती है, इस हिस्से में दुआ खास कबूल होती है। शबे बारात है, अल्लाह का फضل है, शुक्रिया अदा कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। आप हम सब मिलकर हुजूर और आले नबी की बारगाह में दरूद पाक पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन वालिहि वसल्लम, सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु। इधर जगह इधर आ जाइए ताकि पीछे वालों को जगह नहीं, इधर आइए ना, आप इधर आ जाइए, थोड़ा जगह बना लीजिए, मिल के बढ़िए। उधर वालों को देखिए, बालों बाहर इनको भी जगह दीजिए, करीब करीब बैठ जाइए, मोहब्बतों का इजहार कीजिए। आ जाइए, आ जाए आप जल्दी आ जाए, जिनको अंदर जगह दे दीजिए। सामने बैठ के सुने तो उसका मजा कुछ और है, बाहर में सुने तो उसका लुत्फ कुछ और है। तो करीब आप भी सुन रहे हैं, आप उलमाए कराम का चेहरा देखिए और उसके बाद सवाब कमाइए। आ जाइए, आप लोग भी आ जाइए, करीब करीब आ जाए और करीब आइए। जो लोग बाहर में हैं उनसे भी गुजारिश है कि आप भी अंदर आ जाइए, नहीं अंदर में जगह है तो वहाँ बैठिए, जितना एडजस्ट कर सकते हैं कर लीजिए। इधर भी कर लीजिए, थोड़ा इधर है ना जगह, आ जाइए आप इधर आ जाइए। जो लोग बाहर बैठे आप भी अंदर आ जाइए, इधर जब बाएं तरफ मामू इधर आ जाइए, करीब इधर आ जाइए, आ जाइए इधर, देखिए जगह है, करीब करीब आ जाइए। और इधर आइए ना मामू, इधर आइए, आइए। कहीं मैं आपको यहीं बैठे बैठे मदीना पहुंचा रहा हूँ, इधर आइए, जरा हल्लू बोलिए, वो बहुत जोर से कर शुरू हो जाते हैं। समझ रहे नहीं समझ रहे, आराम से सुनिए, आवाज़ बैठ गई है बोल बोल को। अपना मदरसे का जलसा था परसों, हज़रत लोग गए थे, वो पूरी रात बोला, फिर दिन में भाग लो, फिर कल रात का जागना, फिर बयान में गए थे, फिर आज आप लोगों के सामने। आवाज़ बैठिए, दुआ कर दीजिए, अल्लाह मुझे भी सेहत है, आप लोग को भी सेहत अता फरमाए। अब सुनिए यहाँ से आला हज़रत फरमाते हैं अलैहि रहमतुल रिज़वान, सुनिएगा, 2 शेर पहले सुनिए, फिर मैं नात सुनाता हूँ आपको। वाह क्या जूदो करम है शरे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। या रसूल अल्लाह फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुश रवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। नूर ही नूर नूर का चेहरा, नूर ही नूर नूर का चेहरा, यानी मेरे हुजूर का चेहरा। और तोड़ डाला नन्हे असगर ने, तोड़ डाला नन्हे असगर ने, करबला में गुरूर का चेहरा, गुरूर का चेहरा। और मैं हजरत मुफ्ती तारिक साहब से गुजारिश करूँ कि आप तशरीफ ले आए। नक्श पाए शहे उमम चूमो, इधर देखिए, आप मुझे देखिए, पीछे क्यों देखते हैं? आलिमों को देखना भी इबादत है, ये यही सब इस्लाह की ज़रूरत है। जब सामने होते हैं तो सामने को देखिए, तूफान जब आता है तो सामने से मुकाबला क्या है, पीछे देखें तो बाप गिर के कहाँ जाके पड़िए। इधर मुझे देखिए, सिर्फ अभी आपकी नज़र मेरी तरफ हो, इन उलमाए कहना तो बात समझ में आती, नहीं तो आप इधर उधर देखें तो आपकी तवज्जो नहीं। मतलब नक्श पाए शहे उमम चूमो, यानी बादब इश्क से हरम चूमो। और मैं कहाँ पहुँचाने जा रहा हूँ, वहाँ पहुँच जाइए आप। घर बनाना है घर के जन्नत में, घर बनाना हो घर के जन्नत में,
अपने माँ बाप के कदम चूमो, अपने माँ बाप के कदम चूमो। समझ रहे हैं ना? कभी चूमे माँ बाप का कदम? कोई नहीं चूमा हो। यार आशना इनका उनका क्या क्या कर लेता है। अपने माँ बाप को कभी तौफीक हो, जिंदा है माँ बाप तो जाइए, उनको सलाम कीजिए, मोहब्बत से चेहरा देखिए। एक हज का सवाब। कितने हज का? एक हज करना तो कितने पैसे लगता है? आज के दौर में 5 से 6 लाख होना गवर्नमेंट कोटे से, और वैसे गए तो प्राइवेट से कोई हद ही नहीं है। तो मतलब ये भी कबूल होता कि नहीं मालूम नहीं। मगर माँ बाप अगर जिंदा है तो आप, आज की रात है ना, जो माँ बाप को सताता उसकी बख्शिश नहीं है। इतनी बड़ी रात को भी जो माँ बाप को सताता है ना, उसकी बख्शिश नहीं है। जो शराब पीता उसकी बख्शिश नहीं है। जो जुआ खेलता ना बट्टे, उसकी बख्शिश नहीं है। जो सूद खाता उसकी बख्शिश नहीं है। आज की रात भी जो लोग कीना कपट दिल में रखते हैं उसकी बख्शिश नहीं है। जो हसद जलन रखते हैं उसकी बख्शिश नहीं है। तो फिर क्या करना? वो लोग क्या करना? तो तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ है, तौबा का दरवाजा खुला है। वो लोग आए अल्लाह की बारगाह में, दुआ करें, अल्लाह मैं जो गलती किया हूँ तौबा करता हूँ तो माफ कर दे, तो अल्लाह उसको ही माफ कर दे। मगर इसमें मगर है, लेकिन जो माँ बाप को सताता वो तौबा करने से भी माफ नहीं होगा। वो अपने माँ बाप के पास जाए और माँ बाप के जाकर कहे, अब्बा अम्मी मैंने आपको सताया था, माफ कर दीजिए। वो माफ कर देंगे तो अल्लाह माफ करेगा। अब कितना भी नमाज पढ़ लो, रोजे रख लो, हज कर लो, ज़कात दो, रात भर गिड़गिड़ा के सर फोड़ लो, दुआ कबूल नहीं होगी जब तक कि तेरे माँ बाप ना माफ कर दे। ऐसे किसी की जमीन मारा था, किसी को सताया था, किसी की बेईमानी किया, शैतानी किया, किसी का हक मारा, तो आज की रात एक शय बरात नहीं 1000 शय बरात में दुआ करो, दुआ कबूल नहीं होगी, माफी भी नहीं होगी जब तक आप उसके पास जाके माफी ना मांग लो। यानी मैंने आपका 5 रुपया कभी खा लिया था तो माफी नहीं है जब तक कि आपके पास मैं जाके कहूँ नहीं कि आप मुझे माफ कर दो। वो माफ कर दिए तो जाके अल्लाह माफ करता है, वरना अल्लाह भी माफ नहीं करता। यह है बंदे का हक। समझ लीजिए इशारे में, वक्त बहुत कम है, मुझे कुछ सुनाना भी है और उसके बाद आपको सुनना भी है। सुनेंगे नहीं सुनेंगे? कुछ मालूम हुआ कि नहीं मालूम कैसे सुनना? आप लोग जो करते थे गेट से तान करके, अच्छा नहीं लगता। ऐसा रहिए मस्जिद में, घर में, रोड पे, कि आपको देख के लगे ये नबी का गुलाम है। आपके बैठने से, उठने से, किरदार से, आपके चलने फिरने से लगे कि आप नबी के गुलाम हैं। ये कौन जा रहा है पूछने की जरूरत नहीं है, लोग बता दे के नबी का दीवाना जा रहा है। मोजिज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, मोजिज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। मैं नात खुद पढ़ता हूँ, बहुत अकीदत से सुनता हूँ, इसलिए कि नात का पढ़ना भी इबादत, नात का सुनना भी इबादत है। मगर ये हल्ले फल्ले वाली नात में सुनता भी नहीं, पढ़ता भी नहीं। इधर से ढोल, उधर से धम, उधर से ये, उधर से वो, इधर से नाच, उधर से गाना, इधर से ये, वही से नात पढ़ने वाले को पसंद भी करता नहीं, उसकी सूरत भी देखता नहीं। वो नात पढ़ने का तरीका नहीं है। वो नात ऐसी पढ़ो कि तुझे नबी का चेहरा नजर आ जाए, ऐसी सुनो लगे कि यानी मदीने में बैठे हुए हैं, उसे बोलते ना शरीफ पढ़ना। मैं खुद आलिम हूँ, हजरत मुफ्ती, मैं ऐसे वैसे को पसंद ही नहीं करता। वो क्या कहे, उनकी मर्जी है। वो नात कोई भी पढ़े अदब के साथ पढ़े, कोई भी सुने अदब के साथ सुने। हजरत सरकार मुफ्ती आजम फरमाते हैं, तबक पर आसमां के लिखता मैं नाते शहर वाला, कलम है काश मिल जाता मुझे जिब्रील के पास। हुजूर की नात लिखने के लिए ये कागज बस नहीं है, ये कलम बस नहीं, उस लायक नहीं कि इससे नबी की नात लिखी जाए। अरे नबी की नात लिखने के लिए जिब्रील के पर का कलम मिल जाए और आसमान का कागज हो, तब भी इस लायक नहीं कि उस पर नबी की नात लिखी जाए। नबी की नात को समझे हम क्या है, कोई मजाक थोड़ी तो है।
ادھر سے ہلنے کو, ادھر سے ہلنے کو, ادھر سے ڈولنے کو, ادھر سے ڈولنے کو, ادھر طبلہ بجانے کو, ادھر طبلہ بجانے کو, ہوں کر کو, یہ سب نعت کی بے ادبی ہے. یہ نعت کا ادب نہیں. حضرت سے پوچھ لیجئے گا, میں معافی چاہتا ہوں. سنیے نعت کسے کہتے ہیں, پڑھنے کا طریقہ کیا, ادب کے ساتھ پڑھیے, ادب کے ساتھ سنیے. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا, معجزہ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ نے قطرے کو دریا, آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا. یہ بھی نبی کی سنت ہے. نعت پڑھنے والے کو انعام سے نوازنا بھی نبی کی سنت ہے, اور لینا بھی یہ صحابہ کی سنت ہے, مگر سب ادب کے دائرے میں ہو, سب چیز ادب کے دائرے میں ہو. لینا بھی گناہ نہیں, دینا بھی گناہ نہیں. میاں اچھے سے کرے تو اچھا ہوتا ہے, نبی کی سنت سمجھ کے کرے تو سنت کا ثواب ملتا. حضور فرماتے جو میری سنت کو زندہ کرے گا اسے 100 شہیدوں کا ثواب. کتنے شہیدوں کا؟ 100 شہیدوں کا ثواب ہے. تو ادب کے دائرے میں ہو تو وہ چیز عبادت ہوتی ہے, اور ادب نکل جائے تو وہی چیز سزا کے قابل ہو جاتی ہے. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا, معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. اور ایک بات بتاؤں, ابھی حضرت عمرہ کر کے آئے, یہ حضور کی مسجد نبوی کا ممبر ہے جہاں حضور نماز پڑھاتے تھے, اور وہ حضور کا مزار شریف ہے, روضہ شریف. بیچ کی جو جگہ ہے نا, حضور بول کو ہے کہ یہ جگہ جنت کی کیاری ہے. مطلب کیا ہے, حضور بولے جگہ تو مدینہ شریف کی ہے, پورے مدینہ شریف پورا دنیا جگہ ہی ہے, مگر جس جگہ کو حضور بول دیے کہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے, یعنی جو وہاں گیا گویا کہ وہ جنت میں گیا. فرق دیکھ لیجیے. حضرت بھی جا کے آئے, میں 2019 میں جا کے آیا, سب لوگ جا رہے ہیں. اللہ آپ سب کو بھی حج عمرہ کی سعادت عطا فرمائے. بڑی پیاری چیز ہے, ابھی بھی وہ نظارہ نگاہوں کے سامنے ہے کہ زندگی میں دیکھا ان کا سنگ در آنکھیں, زندگی میں دیکھا ان کا سنگ در آنکھیں, کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں, کتنی معتبر نکلی میری بے ہنر آنکھیں. اور کیا بتاؤں طیبہ سے واپسی کا وہ منظر. حضرت بھی گئے تھے, اس کے ساتھ میں ہمارے صاحب بھی گئے تھے. آج بھی ان کو پوچھئے تو نگاہوں میں مدینے کا منظر بسا ہوا ہے, اترتا نہیں کبھی. مومن کو مرے کے بعد بھی اترتا نہیں. کیا بتاؤں طیبہ کی واپسی کا وہ منظر, ہم ادھر چلے آئے رہ گئی ادھر آنکھیں, ہم ادھر چلے آئے رہ گئی ادھر آنکھیں. تو کہنے کی بہت ساری باتیں ہیں. تو حضور نے جو فرما دیا, ہمارے نبی کی شان دیکھیے. یہ جگہ جنت کا باغ ہے, تو لوگ وہاں 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کو ترستے ہیں, اور جو وہاں پڑھ لیا گویا کہ وہ جنت میں پڑھ لیا. تو جنت تو مکے میں بھی ملتی, مدینے میں بھی ملتی ہے, مگر مکے میں جنت ادھار ہے. مرے کے بعد قیامت کے دن حساب و کتاب کے بعد عمرہ حج قبول ہوا تو جنت ملے گی. لیکن مدینے میں عاشق رسول جاتا ہے اور اس ریاض الجنہ میں جنت کے ٹکڑے میں نماز پڑھ لیتا ہے, تو گویا کہ وہ جنت میں پڑھ لیا ہے. یہ ہے نبی کے مدینے کی شان. ادب رنگ پر ہے بہار
مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثارِ مدینہ، ملائک لگاتے ہیں آنکھوں میں اپنی شب و روز خاکے مزار مدینہ، رہے ان کے جلوے بسے ان کے جلوے، میرا دل بنے یادگار مدینہ، میرا دل بنے یادگار مدینہ۔ تو حضرات محبتوں میں بسائیے، نگاہوں بسائیے، اور آج کی رات میں ایسی عبادت کر لیجئے کہ ہم سب کو جانے سے پہلے مغفرت ہو جائے۔ یہ ہے شب برات کی برکتیں۔ ملاحظہ فرمائیے، نعت بھی سنیے، بیان بھی سنیے، کچھ نصیحت کی باتیں بھی سنیے۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا۔ اور یہ شعر سنیے اب جو میں بتایا، مسجد نبوی میں گھر سے مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے ممبر تلک، مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے ممبر تلک، آپ نے جنت کا ٹکڑا، آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا۔ مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھیے۔ ایک بات بتائیے، یہ ہمیں جو شب برات ملی ہے کس کے وجہ سے ملی، کس کے صدقے ملی بتائیے؟ حضور کے صدقے ملی نا۔ حضور نہیں آتے تو یہ رات ملتی تھی کیا؟ یہ جو قرآن ملا کس کے صدقے ملا؟ حضور نہیں آتے تو قرآن ملتا، اگر حضور نہیں آتے تو یہ زمین بنتی، حضور نہیں آتے تو چاند بنتا، ستارے بنتے، آسمان ہوتا، کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ نے سب کچھ بنایا مگر نبی کے صدقے بنایا۔ سبحان اللہ، یہ میرے نبی کا صدقہ ہے۔ تب تو کعبہ پہلے ہمارا قبلہ تھا نہیں تھا نا، مسجد اقصی ہمارا قبلہ تھا۔ تو حضور کو یہودی لوگ تانا مارتے تھے کہ لایا دین اسلام اور ہمارے قبلے کی طرف بیت المقدس جو اللہ کا گھر ہے، ہمارے گھر بیت المقدس کی طرف منہ کر کے یہ نماز پڑھتے۔ تو حضور کی خواہش تھی کہ کعبہ قبلہ ہو جائے، حضور کی خواہش تھی کعبہ قبلہ ہو جائے۔ تو مسجد قبلتین میں آپ نماز پڑھتے تھے جو مدینہ شریف میں ہے۔ سبحان اللہ، حضور کو خیال آیا کاش قبلہ ہمارا کعبہ ہو جاتا۔ تو اللہ نے فرمایا محبوب آپ سوچتے کیا ہے، آپ کے دل میں ہے کہ کعبہ۔ دیکھیے اللہ دل کے ارادے کو جانتا ہے، اور نبی کی شان کیا ہے، پوری دنیا چاہتی ہے خدا راضی ہو جائے، اور خدا چاہتا ہے میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے۔ یہ نبی کی شان کتنی بڑی ہے کہ نہیں بڑی شان؟ حضور کے دل میں تھا کعبہ قبلہ ہو جائے، اور نماز میں تھے ظہر کی نماز غالباً۔ اس کے بعد حضور کو خیال آیا کہ قبلہ کعبہ ہوتا، تبھی جبریل آ گئے لے کر کے، حضور آپ کو خیال ہے کعبہ قبلہ ہو جائے تو چہرہ پھیر لیجئے نا، اللہ آپ کو جدھر آپ چہرہ پھیریں گے وہی قبلہ ہو جائے گا۔ ہے ویسا پاور کسی کو؟ آپ جدھر چہرہ پھیر لیں گے ادھر ہی قبلہ ہو جائے گا۔ تو حضور نماز میں ہی چہرہ پھیر لیے، ادھر تھے تو ادھر ہو گئے، نماز پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ آپ ہم اگر قبلہ سے منہ پھیر لے تو نماز نہیں ہوتی۔ حضرت بتائیں گے جا کے دوبارہ نماز پڑھو، حضور ادھر سے ادھر ہو گئے، حضور کو دیکھ کے صحابہ بھی ہو گئے، تو نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ارے ہوگی کیوں نہیں، وہ نماز تو اور بھی اچھی ہو گئی۔ اسی لیے اس مسجد کو مسجد قبلتین کہتے ہیں۔ تو سنیے گا اسی کو، میرے نبی کی شان اتنی بڑی ہے۔ اب کون کی کیڑا حضور کی شان کو ہوں ہاں کر جاتے، کیا حضور چھوٹے ہو جاتے؟ چاند کو تھوکے تو منہ پہ ہی تھوک پڑتا۔ ہمارے نبی سید الانبیاء تھے، ہیں، رہیں گے۔ میرے نبی کی شان گھٹتی نہیں، اللہ بڑھاتا ہے۔ ہمارے نبی کی شان بڑھ رہی ہے، روز روز بڑھ رہی ہے۔
کسی کے گھٹانے سے نہیں گھٹتا، تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹائے نہ گھٹے نہ بڑھائے، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا۔ اب بولیے آہستہ سبحان اللہ، موقع سے بولیے، ایک بار بولتے رہے بھی تو اچھا نہیں لگتا، مذاق ہو جاتا ہے، سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ حضرت لوگ پڑھتے ہیں تو ادب سے بولیے تاکہ لگے واقعی دل سے بولتے ہیں، مذاق نہیں ہونا۔ ایک ملا جی تھے نا، ایک ملا جی کا منشی جی کا آم کی چٹنی کا قصہ سنے کہ نہیں سنے؟ وہ تو ابھی میں سناؤں گا نا، ٹائم ہی نہیں ہے، میں کبھی یاد دلائیں گا تو ملا جی کا منشی جی کے آم کی چٹنی کا واقعہ سناؤں گا۔ ویسے میں واقعہ ہو کے بہت کم بولتا، مجھے یاد بھی نہیں ہے، قرآن پڑھنے سے حدیث پڑھنے سے فرصت نہیں ہے، تو کئی کوئی ان کے واقعہ بولنا ہے۔ ولیاں کی تعریف سے ہمیں موقع ملتا نہیں، نبی کی تعریف سے فرصت ملتی نہیں، تو ان کا کئی کو گاتے ہیں، جن کا کھاتے ہیں ان کا گاتے ہیں۔ بھئی نبی کا کھاتے ہیں، نبی کا گاتے ہیں۔ کھاتے تیرے در کا، پیتے ہے تیرے در کا، یا رسول اللہ۔ کھاتے ہے تیرے در کا، پیتے تیرے در کا، پیتے ہے تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا۔ تو شمع رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ۔ تو بہرحال مصطفیٰ سے معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، اب مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھیے۔ اب محبت سے مسکرا کے بولیے سبحان اللہ۔ مصطفیٰ کو، مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھیے، خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا، خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا، اور سامنے جابر کے فرزندوں کی لاشیں دیکھ کر، سامنے جابر کے فرزندوں کی لاشیں دیکھ کر، حکم رب سے زندہ ہو جا کہہ دیا تو ہو گیا، حکم رب سے زندہ ہو جا کہہ دیا تو ہو گیا۔ حضرت جابر ایک مرتبہ حضور کی دعوت کیے تھے، تو خوشی میں، دعوت کی خوشی مت پوچھ، ان کے گھر میں نوری نور، میاں بیوی کے چہرے پر سرور ہی سرور۔ تو بڑا بھائی نے، حضرت جابر نے حضور کے آنے پر بکری کے بچے کو ذبح کیا گوشت کے لیے، تو بڑے بھائی نے دیکھا ذبح کرنے کے بعد، تو چھوٹے بھائی کو بلایا کہ ابا ایسا بکرا ذبح کرتے، تو چاقو لے کے بھائی کے گلے پہ چلا دیا، مذاق میں مذاق ہو گئے، بھائی شہید ہو گئے۔ وہ بڑا بھائی ڈر گئے، اوپر سے بھاگنے لگے، اوپر سے گر کے وہ بھی گر گئے، دو لاش حضرت جابر کے دونوں بیٹے شہید ہو گئے۔ حضور دعوت میں آنے والے ہیں، بیوی نے دیکھا، ماں نے دیکھا کہ دونوں بیٹے ہمارے شہید ہو گئے، اب میں بچوں کی مرنے پر اگر غم کروں تو حضور جو آنے والے ہیں اور جو ہمیں برکت ملنے والی وہ نہیں ملے گی۔ تو دل پہ پتھر رکھ کر اللہ کا شکر ادا کر کے، اللہ تیری مرضی، بیٹے کو ایک روم میں رکھ دیا، سلا دیا، اوپر چادر ڈال دیا، دونوں شہید بیٹے کو حضور دعوت میں آئے۔ مگر ہمارے نبی تو غیب دان نبی ہے نا، اب بولیے نا سبحان اللہ۔ ہمارے نبی تو کیا پیٹھ کے پیچھے اسے بھی جانتے ہیں، ادھر کیا اسے بھی جانتے ہیں، کل کیا ہوگا اسے بھی جانتے ہیں، ماں کے پیٹ میں بیٹا کی بیٹی اسے بھی جانتے ہیں،
बारिश कब होगी वो भी बताते हैं, कयामत कब आएगी वो भी बता दिए हैं, मुहर्रम का महीना ही बता दिए, दिन भी बता दिए हैं, खाली साल नहीं बताए कि लोग डरे नहीं। हुजूर से छुपा क्या है? तो हुजूर जब दावत के लिए तशरीफ लाए तो कहा जाबिर बेटे को बुलाओ। तो बीवी के पास गए, बच्चे कहाँ हैं? तो बोले आप हुजूर से फरमाइए अदब से कि तनावुल फरमाने, बच्चे खेलने गए होंगे। कैसी खातून है, सुभान अल्लाह, कितनी मोहब्बत करने वाली है। अगर रोएगी धोएगी तो हुजूर आएंगे नहीं, खाएंगे नहीं, बरकत मिलेगी नहीं, इसीलिए चाहती है कि मेरे घर में हुजूर का कदम पड़े, खा ले, पूरी बरकत मिल जाए। कहा बच्चे खेलने गए होंगे ना, हुजूर से फरमाइए कि तनावुल फरमाए। मेरा आका फरमाते नहीं, जाबिर बुलाओ बच्चे को, बुला के लाओ। कहाँ है कि खेलने गए, मैदान में गए होंगे, बुला के लाइए। तो जाबिर बीवी से करें बताइए नहीं कहाँ गए बच्चे? कहिए ना हुजूर से खा ले। नहीं हुजूर फरमा रहे कि बुलाया जाएगा। अब रोने लगी, कहा मैंने रात छुपा के रखा था, रात छुपाया था, मुझे क्या मालूम। दोनों बच्चे ऐसे ऐसे वाक़ये पेश आए, शहीद हो गए, लाश पड़ी है। मेरे आका कहा चलो कहाँ है? जब गए दोनों बच्चे सोते थे, मेरे आका ने फरमाया सो कहाँ रहे बच्चे, शहीद कहाँ हुए? तो बच्चे सो रहे हैं, उठ जा। इतना कहा कि दोनों बच्चे जिंदा होके उठ गए। अब बोलिए जोर से सुभान अल्लाह। ये है मेरे नबी की शान, ये है मकाम। शायर कहते हैं सामने जाबिर के फरज़ादों की लाशें देख कर, सामने जाबिर सामने जाबिर के फरज़ादों की लाशें देख कर, हुक्म रब से जिंदा हो जा, कह दिया तो हो गया। हुक्म रब से जिंदा हो जा, कह दिया तो हो गया। फिर साहब कहाँ चले? फिर तो सुनने का वक्त। और बिल्लियों पर उनकी शफकत और मोहब्बत देख कर। अब सब शेर की तशरीह करूँ तो सारी का वक्त हो जाएगा। बिल्लियों पर उनकी शफकत और मोहब्बत देख कर, मुस्तफा ने बूरेरा कह दिया तो हो गया। मोजिज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। और बदर के मैदान में हुजूर बोले थे यहाँ इन्हें मरता है, इन्हें यहाँ मरता है, उन्हें वहाँ मरता है, उन्हें वहाँ मरता है। तो जितने बड़े बड़े दुश्मना थे बदर के मैदान में वहाँ मरे जहाँ हुजूर बोले थे सुभान अल्लाह। 1 इंच भी हिले भी नहीं, डोले भी नहीं। जहाँ हुजूर बोले थे इन्हें अबू जहल वहाँ से मरता तो वहाँ से मरे उन्हें, इन्हें फला वहाँ मरता वहाँ से मरे उन्हें। समझ रहे नहीं समझ रहे? ये हुजूर की शान है, मरता सो भी बता डाले, कहाँ मरता वो भी बता डाले, कौन कौन मरता वो भी बता डाले। अभी भी कोई शक है कि हुजूर नहीं जानते? दीवाने के पीछे आप लोग भागते हैं। अरे सही आलिम के पीछे जाइए, सुभान अल्लाह। सही आलिम के पीछे जाइए, जो हुजूर की शान बताते हैं उनके पीछे जाइए। जो हुजूर की शान घटा उसके पीछे जाते, उससे बड़े दीवाने तो आप हुए जो झूठ का साथ देते हैं। अरे साथ देना तो अच्छों की साथ देना, सच्चे की साथ देना। आप उलमा-ए सुन्नत के पास बैठिए, उनकी बातें सुनिए, उनकी बातों पे अमल कीजिए। और ये शेर मुलाहिजा फरमाइए, हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, आ मेरे दामन में आ जा, आ मेरे दामन में आ जा, कह दिया तो हो गया। गए तो हुजूर को मारने, मार डालता हूं, कत्ल कर डालता हूं, हुजूर को रहने देता नहीं, मिटा डालता हूं। तो हजरत उमर जब गए तो कौन साहबी बोले हजरत उन्हें बड़े गुस्से में आ रहा है, तलवार लेकर आ रहा है। हुजूर बोले आने दो, उसके आने का दिन आ गया है, आने दो, उसके आने का दिन आ गया है। एक नजर डाली नबूवत की, कहा क्या उमर
अभी ईमान लाने का वक्त नहीं आया, मैं हुजूर कलमा ही तो पढ़ने आया हूँ। गए थे तलवार लेकर, उड़ा गया तो खुद ही उड़ गए। सुभान अल्लाह। नबी की मोहब्बतों पे कुर्बान हो गए, नबी की एक नजर पे सब कुछ लुटा दिया। ऐसे बने ऐसे बने ऐसे बने कि हुजूर ने फरमाया अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो हजरत उमर होते। अब बोलिए ना सुभान अल्लाह। उधर वाले बोले सुभान अल्लाह। पीछे वाले सोचते हैं कि हम लोगों को कोई फर्ज ही नहीं, बोलने का नहीं है, खाली हम खाने के लिए आए। पीछे वाले बोलिए सुभान अल्लाह। पैसे तो नहीं ना मांग रहा हूं, पीछे वाले, सामने वाले तो दे ही रहे, कम सुभान अल्लाह तो बोलिए, सवाब कमाइए, नेकियां, मगर अदब के दायरे में रह के। अब बोलिए मोजेजा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया। और जितने हजरत मौला अली से मोहब्बत करने वाले वो हल्लू बोले सुभान अल्लाह। हजरत इजाजत है ना आपकी, थोड़ा इधर की भी जबान इस्तेमाल करता हूँ ताकि पूरी पूरी बात समझ में आए। सब बाहर के ही है माशाअल्लाह। मैं थोड़ा हिंदी के साथ उर्दू, फारसी, अरबी सब और यहाँ की लोकल जबान भी बोलता हूँ थोड़ा बहुत, ताकि जो है लोगों को समझ में आ जाए। तो सुनिएगा, आप देखिए, आप दीदा थे बवक़्ते असर जब हजरत अली, बड़ा प्यारा वाक़या। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु असर की नमाज नहीं पढ़े थे, हुजूर नमाज पढ़ चुके थे मकामे सहबा में। तो हुजूर की हजरत अली की गोद में हुजूर आराम कर रहे थे। इधर असर का वक्त ख़त्म हो रहा था, यहाँ तक सूरज डूब गया। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नमाज से इतनी मोहब्बत थी कि उन्होंने सोचा नमाज मेरी कज़ा हो गई असर की, अब मैं कब पढ़ूंगा नहीं पढ़ूंगा। वो दर्द हुआ तो नमाज के कज़ा की वजह से आंख से आंसू आए। हुजूर को जगा सकते थे कि हुजूर उठिए उठिए, मेरी नमाज कज़ा हो रही है, मैं नमाज पढ़, लेकिन नहीं, अदब है, अदब है। नमाजें कज़ा हो तो फिर से अदा हो, मोहब्बत कज़ा हो तो कैसे अदा हो। मोहब्बत कज़ा नहीं होना, अरे उठा दूंगा, हुजूर को तकलीफ पहुंचेगी तो फिर मेरी पूरी जिंदगी बेकार, इसलिए नमाजें कज़ा कर ली, हुजूर को नहीं उठाया। मगर वाह वारे अली, नमाज की मोहब्बत में रो लिए, आंखों से आंसू गिरे, हुजूर के चेहरे पर पड़े। हाथ आ जाती है जन्नत। आप नारा भी लगाए तो अली वाला नारा नहीं लगाए, ऐसा लगाइए कुफ्र में जलजला आ जाए। आज भी खैबर को याद है हजरत अली की मार। हाथ आ जाती है जन्नत, या अली कहने के बाद 100 गुना हाथ आ जाती है जन्नत, या अली कहने के बाद खुद सवर जाती है किस्मत, या अली कहने के बाद एक अली वाला 100 यजीदी पर क्यों न भारी हो, अरे 100 गुना बढ़ जाती है ताकत, या अली कहने के बाद 100 गुना बढ़ जाती है ताकत, या अली कहने के बाद। ऐसा अरे शेर पर तो कहते वो जिसे अपनी नजरों से पिला देते हैं, उसे मैकश नहीं मैखार बना देते हैं। और यजीद तेरे खजाने में इतनी दौलत ही कहाँ, यजीद तेरे खजाने में इतनी दौलत ही कहाँ, जितने शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं, जितने शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं। जो मजलिस शब्बीर में शिरकत नहीं करते, वो लोग अदा हजरे रिसालत नहीं करते, कह देता मुर्दा शहीदों को जमाना। अगर शब्बीर नेज़े पे तिलावत नहीं करते, अगर शब्बीर नेज़े पे जो तिलावत नहीं करते, मियाँ सुनाने पे आ जाऊं तो फजर की अजान हो जाएगी। मगर बहुत कुछ सुनाना है, सुनिए, कह दीजिए एक बार सुभान अल्लाह। और ये सुनिए, तो हजरत अली ने हुजूर को उठाया नहीं, आंसू के कतरे गिरे और हजरत हुजूर के चेहरे पर पड़े।
मेरे नबी की आंख खुली, हज़रत अली का भी इम्तिहान था, पास हो गए। क्या हुआ अली, दुश्मन आया क्या, कोई आया क्या? नहीं हुजूर, कुछ असर की नमाज कज़ा हो गई। अली क्या आप कज़ा पढ़ोगे अदा पढ़ोगे? कहा हुजूर आपकी मर्जी। हुजूर ने इशारा किया तो सूरज पलट गया, दिन वापस आया। ये मेरे नबी की शान, बोलिए सुभान अल्लाह। असर का टाइम वापस आ गया। अब मेरे नबी ने फरमाया अली पढ़ लीजिए नमाज। हजरत अली फरमाते उस दिन इतने इत्मीनान से पढ़ा कि जिंदगी में कभी नहीं पढ़ा, इसलिए कि और दिन डर होता था कहीं सूरज न डूब जाए, और दिन डर होता था कहीं मौत न आ जाए, मौत का कोई भरोसा नहीं। मगर आज नबी ने फरमाया है अली पढ़ ले, जब तक तू पढ़ेगा नहीं सूरज डूबेगा नहीं। तो आज बड़े इत्मीनान के साथ पढ़ा, बड़ी खुशी में पढ़ा, इत्मीनान से पढ़ा, इसलिए कि जब तक नमाज मुकम्मल नहीं होगी मौत भी नहीं आएगी, जब तक नमाज मुकम्मल नहीं होगी सूरज भी वापस नहीं जाएगा। ये मेरे नबी का मर्तबा है, ये मेरे नबी की शान है। समझा क्या है मेरे आका ने सलाम के मकाम नबूवत को? तेरे जैसे हैं, अपनी सूरत आईनक में देख, कहा तू काला कलाटा, कहा मेरे नबी के चांद से ज्यादा रोशन चेहरा, कहा नबी का चेहरा, कहा नबी का तलवा, और कहा तेरी ये सूरत, अपनी सूरत आईनक में देख ले जरा, मेरे आका के जैसा कोई है ही नहीं। जिब्रील से पूछा जिब्रील तू बता है कोई? जिब्रील ने कहा मियां मैं क्या बताऊं, सबको देखा, नबी के जैसा किसी को नहीं देखा। आदम से लेकर ईसा तक देखा, किसी को नबी के जैसा नहीं देखा। देखता कैसे? नबी के जैसा अल्लाह ने किसी को बनाया ही नहीं है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? यही तो शब बारात का पैगाम है। अपना ईमान बचाइए, अकीदा बचाइए, मोहब्बतों से नमाज पढ़िए। हजरत अली की एक नमाज कज़ा हुई तो रोए, आपकी कितनी नमाज छूट गई कभी एहसास होता है? जोहर में हजरत अकेले, 2 आदमी 3 आदमी, असर में 2 आदमी 3 आदमी, शब बारात में 2 जमात। सुभान अल्लाह। ये कहाँ चले जाते हैं? जमीन के अंदर कहाँ जाते हैं? किधर दाएं बाएं जाते हैं? शब बारात के लोग 5 वक्त कहाँ है? जुमा के लोग 2 जमात हफ्ता भर कहाँ गायब हो जाते हैं? अरे आधा चले जाइए, 70% चले जाइए, 80% चले, 20% भी लोग आजू बाजू में नहीं है क्या? तज्जुब की बात है, शर्म की बात है। अरे मियाँ शर्म की बात है। जोहर में, असर में, इशा में, फजर में हजरत मौलवी साहब 2 आदमी 3 आदमी है, नाजिर भाई तकबीर बोले तो हजरत नमाज पढ़ाते। ये वक्त आता हजरत बोले तो नमाज पढ़ाते। इसीलिए इतनी बड़ी मस्जिद, नमाज पढ़िए इंशाअल्लाह, बोले नहीं इंशाअल्लाह पढ़ेंगे, नमाज फर्ज है। हजरत अली एक टर्म नहीं पढ़े, एक टर्म छूट गई, जानबूझ के छोड़े नहीं, नबी की मोहब्बत में कज़ा करे तो इतनी हैरत, इतना अफसोस की रोए। आप महीनों महीनों हम नमाज कज़ा करते, एहसास नहीं होता। नमाज पढ़िए इंशाअल्लाह, नमाज के बगैर कुछ भी नहीं है। नमाज के बगैर कुछ पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे। ये रात आपको यही पैगाम देने के लिए नमाज पढ़िए। हुजूर फरमाते मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फक़द कफर, कि जो एक टाइम की नमाज नहीं पढ़ता उन्हें काफिर। मामूली समझते हैं, हदीस साफ है। मेरे उलमा फरमाते हैं काफिर हुआ नहीं, उन्हें कुफ्र के करीब जा रहा है। इमाम शाफी फरमाते जो नमाज नहीं पढ़ा उसे कत्ल कर डालो। सहाबा में 2 जमात है, एक जमात कहती है जो एक टाइम नमाज नहीं पढ़े उसे जिंदा रहने से कत्ल कर डालो, एक जमात कहती छोड़ डालो, उन्हें सीख लेता। नमाज बहुत कोई मामूली चीज नहीं है, बड़ी अहम चीज है। नमाजों की पाबंदी कीजिए। नमाज के बगैर आपका रोजा भी कबूल नहीं होता। मैं जिम्मेदारी से बोलता हूँ, आप नमाज नहीं पढ़ते रोजा भी कबूल नहीं होता। आप नमाज नहीं पढ़ते हज करते, आपका हज भी कबूल नहीं होता। आप नमाज नहीं पढ़ते ज़कात देते, आपका ज़कात भी कबूल नहीं। एक फर्ज को करे, एक फर्ज को छोड़े, ये इस्लाम नहीं है। सबसे पहले दिन रात में 5 वक्त की नमाज है, उसके बाद साल में 1 महीना रोजा है। 5 ही नहीं आप पढ़ते तो 1 साल की एक नमाज का, एक इबादत का क्या होगा? इसलिए नमाज भी पढ़िए फिर रोजा, नमाज पढ़िए फिर हज, नमाज पढ़िए फिर ज़कात, नमाज पढ़िए फिर कुछ और कीजिए। नमाज छोड़िए मत। नमाज दिनों रात में हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है।
اللہ تعالیٰ قرآن کریم سورہ پارے میں ارشاد فرماتا ہے من اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعما قال رب لما حشرتنی اعما فقد كنت بصیرا. حضرت صحیح ہے کہ نہیں؟ قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها كذلك اليوم تنسى. رب فرماتا ہے کہ میں جو بے نمازی لوگ ہے، جو میرا ذکر نہیں کرتا، میری عبادت نہیں کرتا، میں اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہوں. اس کے روزی میں برکت نہیں، اس کے گھر میں برکت نہیں، اس کے چہرے پہ نور نہیں، اس کی اولاد فرما بردار نہیں، اس کی بیوی فرما بردار نہیں، اس کے بچے فرما بردار نہیں. جو نماز چھوڑتا ہے اس کی ساری بربادی ہے. اور پھر یہ تو دنیا کی بربادی، اور قیامت کے دن اسے اندھا بنا کے اٹھایا جائے گا. قیامت کے دن بے نمازی کو اندھا بنا کے اٹھایا جائے گا. تو یہ اندھا جو ہوگا وہ کہے گا اے اللہ میں جب مرا تھا دنیا سے تو میں تو آنکھ والا تھا، میں تو دیکھ رہا تھا، میں تو دیکھنے کی طاقت رکھتا تھا، تو پھر آج میں قیامت کے دن اندھا کیسے بنا دیا گیا؟ تو رب فرمائے گا تو نے میری عبادت کو چھوڑا اس لیے تجھے قیامت کے دن اندھا بنا دیا. سمجھ رہے ہیں؟ قرآن کی آیت وقت تفسیر بتانے کا نہیں ہے، بس خلاصہ کہہ دیا ہوں. نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. میں یہ نہیں بولتا اب کام چھوڑ کر مسجد میں بیٹھ جاؤ، نہیں، غلط. اب کاروبار دکان چھوڑ کر، نہیں، غلط. اب کام بھی کیجئے، نماز کا ٹائم آئے تو نماز ہی پڑھ لیجیے. آپ کی مجبوری ہے. بہت سارے لوگ آفس میں رہتے ہیں، وہاں بھی آج کل مصلی کا انتظام نہیں ہے، چھوڑ دیجئے. ٹائم نہیں مل رہا وہاں چھوڑ دیجیے، گھر پہ آئیے، وضو بنائیے، ظہر عصر کی نماز پڑھ کر پھر کھانا کھا لیجیے. اتنی تو آسانی ہے نا. آپ ایسی جگہ جہاں آپ کو پاکی نہیں، گھر پہ آئیے، نہا لیجیے، پہلے نماز پڑھ لیجیے 4 رکعت ظہر کی، عصر کی 4 رکعت، پھر مغرب مسجد میں آ جائیے. نہیں آپ مغرب میں بھی کام میں ہے نا، تو آپ عشاء میں آتے تو عشاء پڑھ لیجیے نا. کتنا ٹائم لگتا؟ 5 منٹ ظہر، 5 منٹ عصر، 4 منٹ مغرب، 5 منٹ عشاء. بعد میں 2 رکعت سنت، 2 رکعت نہیں، کم سے کم فرض تو ادا کیجیے. فرض ادا کیجیے گا تو انشاءاللہ تہجد گزار بن جائیے گا. پہلے فرض کی پابندی تو کر لیجیے، سنت کے پابند بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہی ہم لوگوں کا پیغام ہے. شب برات میں آپ آئے، خوشی ہوئی، آپ کے لیے دل بچھایا ہم. سبحان اللہ. حضرت کتنا خوش ہوئے، 2 جماعت ہوئی. ہمنا بھی کم خوشی ہوتی کیا؟ اللہ کا گھر آباد ہوا تو آپ کا گھر آباد ہے. میں کتنی خوشی کی بات ہے، 2 جماعت ہوئی بنے تو کتنی خوشی کی بات ہوتی ہے. کتنا چرچا ہوتا ہے، کتنا یہ چرچا ہوتا ہے کہ ارے اللہ کا اللہ اکبر، وہاں پہ 2 جماعت ہوئی تو لوگ بھی خوش ہو کے دعائیں دیتے. تو جمعہ کی پابندی آپ ظہر میں بھی رکھیے، عصر میں بھی رکھیے، ہفتہ بھر میں رکھیے، اور شب برات کی پابندی سال بھر رکھیے. سبحان اللہ. اور اگر مسجد کو ایسی آباد کریں گے تو ہماری کوئی مسجد بابری مسجد نہیں ہوگی. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ اشارہ میں سمجھیے. میں زیادہ کھول کے نہیں بولنا چاہتا. آپ سب کی محبتوں کو 1000 بار سلام، 1,00,000 بار سلام، کروڑ سلام. آپ اسی طرح آتے رہیے، مسجدوں کو آباد کرتے رہیے، مسجدوں کی خدمت کرتے رہیے. یہ آپ کا ہے، آپ کے بچوں کا نہیں ہے. کماتے سے بچوں کے لیے، گھر بناتے سے بچوں کے لیے، بیوی بچے کے لیے. کون بھی قبر میں آپ کے نہیں جاتا ہے، وہ بیٹا بھی جاتا نہیں، بیٹی. اب دیکھیں نا آج کل کی کون کی بولتا تھا فاتحہ کا کھاتے نہیں کرتے، حرام کرتے، پھر دار نہیں کرتے. ان کا انہیں پاگل ہونے جو فاتحہ کا پھینکتا ہے. قرآن فیصلہ کرتے ہیں تو کون سی آیت ہے؟ الخبیثات للخبیثین والطیبون للطیبات، کہ پاک کے لیے پاک چیز، ناپاک کے لیے ناپاک. فیصلہ ہو گیا ہے. ارے ہم پاک لوگ ہیں، وہ کھانا کھاتے ہیں جس پر قرآن پڑھ کے دم کیا جاتا ہے. پاک کو پاک، اور جو کہتا فاتحہ کرتے انہیں ناپاک، ناپاک کو دل، ناپاک کو مندر کا پرساد مبارک ہو. ہمیں شب برات کا حلوہ مبارک ہو. ارے دیوانے، مرحوموں کے لیے دعا نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ یہ مرحوم ہماری دعا کے منتظر ہے. حضور کا حکم ہے کہ تم اصالے ثواب کرو. ہم جو قرآن پڑھ کے دعا کرتے ہیں ثواب پہنچتا ہے. مرحوم کے نام پہ پانی پلاتے ثواب پہنچتا ہے. کل پڑھ کے ہم جو دعا کرتے ہیں کل کا ثواب جاتا ہے. درود پڑھ کے دعا کرتے درود کا ثواب جاتا ہے. نماز پڑھ کے دعا کرتے نماز کا ثواب ہمارے مرحوموں کو ملتا ہے. الحمدللہ میرے نبی نے حضرت سعد کی ماں کے لیے دعا کیا ہے کہ اے اللہ اس پانی کا ثواب حضرت سعد کی ماں کو. ارے ہم تو 1 گلاس پر فاتحہ پڑھتے ہیں، میرے نبی تو پورے بوری پر فاتحہ پڑھے تھے، پورے کنویں پہ فاتحہ پڑھے تھے. دلیل ہونا تو آپ حضرت کے پاس دلیل دیتے ہیں. ان کو
होता मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, अपने मरहूमों के लिए दुआ करो, हमेशा दुआ करो, हर दिन दुआ करो, हर लम्हा दुआ करो। अरे आप दुआ करोगे अल्लाह उनके दर्जे को बुलंद फरमाएगा और आपको भी भला है, आपको भी फायदा है। ऐसा नहीं कि आपको फायदा नहीं है। आप कहें कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है। कितनी नेकियां, काफ का 10, लाम का 10, अलिफ का 10, हा का 10, दाल का 10, 5 अरब पड़े 50 नेकियां आपको मिली। सुभान अल्लाह। कितनी मिली? और बोले ना जोर से सुभान अल्लाह। बात आ गई तो बता रहा हूं मैं, ये मौजू नहीं, मौजू शब बरात है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना था। एक मर्द इंतकाल किया, उसकी बीवी हमल से थी, बेटी उसके बीवी के बतन से बेटा पैदा हुआ। जब बच्चा 4 साल का हुआ तो मदरसे में गया, उन्हें जाने के बाद हजरत बोले, हजरत मुफ्ती साहब के पास आया पढ़ने, बोल बेटा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे, कब्र में देखा उसके बाप को अजाब हो रहा है। थोड़ी देर के बाद के देखा उसकी कब्र में सवाब हो रहा है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह अभी तो इसकी कब्र में देखा अजाब, अभी फौरन चेंजिंग बदल। तो अल्लाह फरमाता है मेरे पैगंबर ईसा, अभी इसका बेटा मदरसे में गया था पढ़ने के लिए, पढ़ा बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से शुरू, अर रहमान जो बड़ा रहम वाला, रहीम बड़ा मेहरबान, नहायत रहम वाला। इसका बेटा मुझे जमीन पे रहमान कह रहा है, रहीम कह रहा है, तो इसके बाप को कब्र में अजाब कैसे दूं? तो इसके बेटे, 4 साल के बेटे के बिस्मिल्लाह पढ़ने की बरकत से मैंने इसके बाप की कब्र से अजाब को दूर कर दिया। अरे ये रवायत नहीं गुजरी, ये किताब में नहीं पढ़े, ये कहां गई आंख, कहां गया दिमाग? वो किताब में नहीं गुजरी। ये भी तो है, एक बिस्मिल्लाह पढ़ने से, बेटा के पढ़ने से बाप की मग़फ़िरत हो गई। तो जब बिस्मिल्लाह पढ़ दिया, बेटा दुआ भी नहीं किया है, नाम लेके बख्शा भी नहीं है, बाप को अल्लाह ने करम फरमाते बख्श दिया है, तो जब पूरा कुरान पढ़ के बाप को बख्श दे, उसका बाप क्या जन्नती नहीं होगा? क्या ये गुनाह हो जाएगा? क्या ये हराम हो जाएगा? अफसोस होता है मेरे भाइयों, मोजेज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। एक नात में ही पूरा वक्त गुजर गया। आप दीदा थे बवक़्ते असर जब हज़रत अली, डूबे सूरज को निकल जा कह दिया तो हो गया, डूबे सूरज को निकल जा कह दिया तो हो गया। हज़रात यहीं पे रुकता हूँ और 2 बातें बताता हूँ, फिर वक्त मिला तो जुमा में सुनाऊंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। चूँकि वक्त आगे, कब्रिस्तान भी जाना है, वापस भी जाना है, आपको जिक्र की महफिलें बैठना, खुसूसी दुआ भी होगी, फिर शायरी भी है, सबको रोज़ा भी रखना है इंशाअल्लाह। आपकी तबीयत इजाजत दे तो रखिए, सवाब का काम है, फर्ज नहीं है रमजान में, मगर रखना है फर्ज है। तबीयत इजाजत दे तो रख लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं है, अच्छा अल्लाह का फضل है। ये शब बारात है, आपने सुना है, ये रात बख्शिश की रात है, मगफिरत की रात है, चेक काटने की रात है, रहमत की रात है। कहते हैं इस रात में 300 रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। कितने बोलिए जोर से? 300 रहमत के दरवाजे खुलते हैं। मतलब क्या है? आप अल्लाह की बारगाह में अच्छी जो चीज मांगो अल्लाह सब अता फरमाता है। अल्लाह ताला ऐलान फरमाता है, कोई मांगने वाला तो मांगे, मैं सब कुछ दूंगा। औलाद मांगिए, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको औलाद अता फरमाएगा। आज की रात परेशान हाल अपनी परेशानी की दूरी की दुआ मांगे, अल्लाह आपकी परेशानी को दूर फरमा देगा। जो बेतिजारत है, जो बेरोजगार है, रिस्क की बरकत की दुआ मांगे, अल्लाह आपके रिस्क में बरकतें अता फरमाएगा। आपकी औलाद नाफरमान है, आप फरमा बरदारी की दुआएं मांगे, अल्लाह आपकी औलादों को फरमा बरदार, आपकी आंखों को ठंडक बना देगा। आप बेसेहत हैं, आप बीमार हैं, सेहत की दुआएं खुलूस से मांगे, नबी के वसीले से मांगे, अल्लाह आपकी आज की रात की बरकत से आपको सेहत अता फरमाएगा। अलगरज ये है, आज की रात जो जाए
چیزیں ہم مانگتے ہیں اللہ سب عطا فرماتا ہے. اللہ کی رحمت پہ یقین رکھو, انشاءاللہ تعالی سب کچھ ملے گا, سب کچھ ملے گا. یقین صحیح ہونا چاہیے. اس کے بعد ایک بات بتاتا ہوں, یہ مغفرت کی رات کیسی ہے. 13 شعبان کو میرے آقا دعا کرتے ہیں اللہ میری امت کو معاف فرما دے. رب فرماتا ہے محبوب جا, میں نے تیری امت میں سے ایک حصے کو معاف کر دیا. بولیے سبحان اللہ. میرے نبی ہمارے پر کتنے مہربان ہے. حافظ صاحب کتنے مہربان ہے. اپنے لیے نہیں دعا, اپنے بچوں کے لیے نہیں, امت کی دعائیں مانگ رہے ہیں. 13 شعبان کو 14ویں رات کو پھر حضور دعا مانگتے ہیں, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے. اللہ فرماتا ہے محبوب میں تیری آدھی امت کو معاف فرما دیا. اب آگا باقی ہے نا. ابھی ہمارے نبی کو چین کہا ہے امت کے لیے, میرے آقا پیدا ہوئے تو رب حبلی امتی, غار حرا میں رب حبلی امتی, غار سور میں رب حبلی امتی, مکہ شریف سے جا رہے مدینہ تو رب حبلی امتی, پتھر کھا رہے ہیں تو رب حبلی امتی, خون بہ رہا ہے رب حبلی امتی, آپ تکلیف میں ہے رب حبلی امتی, آپ مدینہ شریف میں رب حبلی امتی, مسجد نبوی میں ہے رب حبلی امتی. ظاہری وصال ہو گیا ہے, غسل دیا جا رہا ہے. حضرت علی فرماتے ہیں ہونٹ ہلتے تھے, کان لگایا, آواز آ رہی تھی اللہ میری امت کو بخش دے, میری امت کو بخش دے. گنبد خضرا میں ہے تو رب حبلی امتی. قیامت کے دن اٹھیں گے سب میدان حشر میں ہوں گے, حضور سجدے میں ہوں گے, کہیں گے رب حبلی امتی. اللہ فرمائے گا محبوب سجدے سے سر اٹھائیے, مانگے, آپ جو مانگیں گے دیا جائے گا. میرے نبی سر اٹھائیں گے تو کہیں گے رب حبلی امتی. مرحبا گئے روتے کو ہنسانے والے, اپنے دشمن کو بھی سینے سے لگانے والے, اپنی امت کو جہنم سے بچانے والے, پیڑ پودوں سے بھی اقرار کرانے والے. آقا علیہ السلام نے 13ویں کی رات کو مانگا, 1/3 امت کی معافی مل گئی. 14ویں رات کو دعا مانگی, آدھی امت کی رہائی کی مغفرت کا مژدہ مل گیا. 15ویں شعبان کو پھر حضور دعا فرماتے ہیں اللہ میری امت کو معاف فرما دے. اللہ فرماتا ہے محبوب جس دل میں میرا خوف ہے, جس دل میں تیری محبت ہے, محبوب جا میں نے تیرے صدقے سب کو معاف کر دیا. مگر جو اونٹ کی طرح بھاگے اس کی معافی نہیں ہے. جو خود ہی بخشوانا نہیں چاہتا, گناہ پہ گناہ کرتا ہے, نبی کی توہین کرتا ہے, گستاخی رسول کرتا ہے, خدا کی شان میں توہین کرتا ہے, اس کی معافی نہیں ہے. اے میرے بھائیو, مسلمان بن کے اپنی زندگی گزاریے. 300 رحمت کے دروازے کھلے ہیں. فرشتوں کی بھی 2 عیدیں ہیں, ہم مومنوں کی بھی 2 عیدیں ہیں. ہماری عید کون کون سی ہے بولیے, بولیے نا, چندہ تھوڑی تو مانگ رہا ہوں, زور سے بولیے. آپ لوگوں کو نہیں معلوم ہے ہماری کون سی عید ہے؟ ایک عید ہے عید الفطر اور ایک عید ہے بقرعید. ہم مسلمانوں کی 2 عید ہیں, ایک عید الفطر اور ایک, بولیے نا زور سے, اور زور سے بولیے نا, عید الاضحیٰ. 2 عید ہیں. اب فرشتوں کی 2 عید ہیں, ایک شب برات ایک شب قدر. آج فرشتے خوش ہیں, فرشتے عید منا رہے ہیں, آپ ہی نہیں, فرشتے ہماری دعا میں شامل ہیں. فرشتے ہماری بخشش کی دعائیں مانگ رہے ہیں. مانگ لیجیے جو مانگنا ہے. فرشتوں کی 2 عیدیں ہیں, ایک شب برات ہے قاری صاحب, اور ایک جو ہے شب قدر ہے. شب برات آج ہے, شب قدر 1 مہینے کے بعد آنے والی ہے. سبحان اللہ. خوشیاں منائیے, جائز طریقے سے رہیے, شریعت کی پابندی کیجیے, نمازیں پڑھیے, رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور ایک آخری بات بتا کر حضرت 5 منٹ کا ٹائم دے دیجیے, ختم کر رہا ہوں. حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام گزر فرما رہے تھے, ایک خوبصورت پتھر کو دیکھا, جلدی میں ایک خوبصورت پتھر کو دیکھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیکھے تو دیکھتے رہ گئے, کیا خوبصورت پتھر ہے, کیا چمک ہے, کیا دمک ہے, کیا رنگ ہے. اللہ تعالیٰ غیب سے آواز دیتا ہے, عیسیٰ کیا بات ہے, پتھر دیکھ کے تعجب میں ہے, اس کے اندر اور کیا ہے دکھاؤں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں ضرور. تو پتھر پھٹا, اس میں گنبد نظر آیا, گنبد میں ایک بزرگ نظر
नजर आए। गुंबद में एक बुजुर्ग, हाथ में तस्बीह, एक हाथ में अंगूर का दाना। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम गए, सलाम किया, बात हुई, कहा हजरत आप इस पत्थर में अंदर में गुंबद के अंदर कैसे जिंदा है? कब से है? कहा 400 साल से हूं। कब से? बोले ना जल्दी जल्दी। 400 साल से हूं। क्या करते हैं? अल्लाह की इबादत करता हूं। न खाने से मतलब, न पीने से मतलब, भूख लगी तो अंगूर खा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ जरूरत भी नहीं है, कोई रिश्तेदार भी नहीं, वहां बेटा भी नहीं, बेटी भी नहीं, अकेले तने तनहा गुंबद में बंद, पत्थर में बंद, अल्लाह अल्लाह 400 साल से। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, ऐ परवरदिगार आलम, इस दुनिया में कोई इनसे भी ज्यादा परहेजगार है? कोई इनसे भी ज्यादा? आप ही तो जाहिद है, मुत्तकी परहेजगार है। मेरा रब फरमाता है, ऐ ईसा, इनको देख के तज्जुब में पड़ गए, मैंने अपने महबूब मुस्तफा जाने रहमत की उम्मत को एक रात दी है। मचल के बोलो, दिल से बोलो, यहाँ से उधर वाले बोलो, मैंने अपने महबूब की उम्मत को एक रात दी है, जिसे शब बारात कहा जाता है। जो मेरे नबी की उम्मत का फर्द 2 रकत नमाज, सिर्फ 2 रकत खुलूस और मोहब्बत के साथ पढ़ेगा, तो इनके 400 साल से इबादत का ज्यादा सवाब मैं 2 रकत में अता फरमा दूंगा, 2 रकत में अता फरमा दूंगा। ये शान है मेरे नबी की, ये शान है नबी के सदके उम्मत की, ये शब बारात की फजीलत है। अल्लाह ताला हम सबको इस रात की बरकतें रहमतें अता फरमाए और अदब के साथ ऐसी महफिलों में आने जाने सुनने सुनाने की तौफीक अता फरमाए। नबी के नामे नबी के साथ सफर कर रहा हूं मैं, तूफान देखता रहा और मैं पार हो गया। या रसूल अल्लाह, जब भी कुरान खोल के रखा है सामने, ऐसा लगा हुजूर का दीदार हो गया। नबी का पाए रहमत यहाँ भी है, वहां भी है। नबी का पाए रहमत यहाँ भी है, वहां भी है। गुलामों के लिए राहत यहाँ भी है, वहां भी है। अच्छा नहीं लगा आप लोगों को? माशाअल्लाह, मामू तैयार हो गए, पहुंच गए मदीना। गुलामों के लिए राहत यहाँ भी है, वहां भी है। और मदीना देखकर दीवाना ये सरकार कहता है, मदीना देखकर दीवाना ये सरकार कहता है, गुलामों के लिए जन्नत यहाँ भी है, वहां भी है। गुलामों के लिए जन्नत यहाँ भी है, वहां भी है। गुलामों के लिए जन्नत यहाँ भी है, वहां भी है। बहुत बुलंद है मीनार है गुंबद खजरा, जमीन पे होते हुए आसमान लगता है, फलक की गोद में रोशन, ये 14वीं का चांद कसम खुदा की मेरे नबी के कदम का निशान लगता है। और या रसूल अल्लाह, सरवर कहूँ के मालिक को, मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले जेबा कहूँ तुझे, या रसूल अल्लाह, तेरे तबस साहिबे तनाई से है बड़ी, हैरान हूँ मेरे शाह, मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का, आका कहूँ तुझे, खालिक का बंदा खल्क का, आका कहूँ तुझे। और पेश हक मुज़्दा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। दिल निकल जाने की चाह है आग की आंखों से, वो हमसे प्यासों के लिए दरिया बहाते जाएंगे। और दिल निकल जाने की चाह है आग की आंखों से, वो हमसे प्यासों के लिए दरिया बहाते जाएंगे। हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिस्र फारस नजदीके टीले गिराते जाएंगे। खाक हो जाए अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। इस्लाम जिंदाबाद, मजहब अहले सुन्नत पाइंदाबाद, मशाइख़ अहले सुन्नत जिंदाबाद, उलमा अहले सुन्नत जिंदाबाद, अवाम अहले सुन्नत जिंदाबाद, नौजवानान अहले सुन्नत जिंदाबाद, शबे बारात जिंदाबाद। शब बारात की मुबारकबादियां हजार हजार हजार। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। या रब कुछ ऐसा कर मेरे कसीदे में डाल दे, जन्नत में रूह हजरत दाऊद झूम उठे। या रब हमारे जिस्म को जहाँ चाहे दफन कर, लेकिन हमारी रूह मदीने में डाल दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खूब की चेहरे समन, फूल चुने शाद रहे, बाग बाजाता हूँ, गुलशन तेरा आबाद। सलाम पढ़ लेते हैं, उसके बाद दुआ होगी इंशाल्लाह। फिर उसके बाद कब्रिस्तान जाएंगे मिल करके इंशाल्लाह। या नबी सलाम।